अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मुईद पीरज़ादा। मुझे ट्रैवल करना है और अगले 2-3 दिन तक मैं ट्रैवल कर रहा हूँगा। मैं कोशिश तो ज़रूर करूँगा कि हर जगह जहाँ जहाँ मैं हूँ वहाँ से मैं वीलॉग अपने करता रहूँ। आई एम जस्ट टेकिंग माई लैपटॉप अलोंग। लेकिन हो सकता है इरेगुलर टाइम्स पे करूँ, इसलिए चलने से पहले मैं एक आपको अपडेट करना चाहता हूँ। कुछ इंटरेस्टिंग तो लफ्ज़ ज़्यादती होगी, कुछ इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं, कुछ इंटरेस्टिंग भी हैं जिनका ताल्लुक खित्ते से है, कुछ वो हैं जिनका पाकिस्तान से है, कुछ वो हैं जो पाकिस्तानी डायस्पोरा से जिनका ताल्लुक है। पहली एक इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट और परेशान कुन डेवलपमेंट वो है जहां कोयटा में बलूचिस्तान हाई कोर्ट के एक डिविजनल बेंच वो होता है जिसमें दो मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान होते हैं हाई कोर्ट के, और इसे हेड कर रहे थे बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जनाब नईम अख्तर ऐवान साहब। इस बेंच ने इमरान खान के वकला की वो पिटिशन को रद्द कर दिया है जिसमें ये इस्तदा की गई थी कि जो वकील साहब की डेथ हुई है टुवर्ड्स द एंड ऑफ मई और प्रॉब्ली जून के शुरू में, अब्दुल रजाक शर साहब के कत्ल का जो एंटी टेरर कोर्ट ने अरेस्ट वारंट इशू किए हैं इमरान खान के, उन्हें सस्पेंड किया जाए। इससे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इमरान खान साहब ने इसके हवाले से बेल ली हुई थी। मुझे ये बहुत से लोगों को ये तवक्को हो सकती थी कि ये वारंट जो हैं ये सस्पेंड हो जाएं, बिकॉज इमरान खान का साहब का इस कत्ल में खींचा जाना और इन्वॉल्व करना जो है वो बहुत ही बेतुकी किस्म की चीज़ है। लेकिन ये अरेस्ट वारंट जो है अदालत ने कैंसिल नहीं किए। जो अब अगर एक आम वकील से पूछेंगे वो कहेंगे कि कैंसिल नहीं हो सकते थे, कई दफ़ा ऐसा ही होता है, चूंकि एंटी टेरर कोर्ट ने अरेस्ट वारंट इशू कर दिए हुए थे, मामला ऐसा होता है, रूटीन ऐसी होती है, ये कैंसिल नहीं हुए। लेकिन मुझे इस पे बहुत शक है, बहुत परेशानी है कि ये कैंसिल ना होना। पहले तो अब्दुल रज़ाक शर साहब का कत्ल, जैसे कि मेरे पिछले वीलॉग्स में आपने मुझे एनालिसिस करते सुना होगा कि मैंने कहा था कि कत्ल बजाते खुद बहुत मशकूक इसलिए है कि पहले किसी ने अब्दुल रज़ाक शर साहब को एक पिटिशन दायर करने के लिए कहा, और ये एक ऐसी पिटिशन थी इमरान खान साहब के हवाले से जिसका इमरान खान के लीगल चैलेंजेस में कोई खातिर खा इजाफा नहीं होता। इसको डिस्क्राइब ऐसे किया गया है जैसे कि इमरान खान साहब के लिए कोई बहुत बड़ा चैलेंज होता एक ऐसा एक्स प्राइम मिनिस्टर और पॉलिटिशियन जिसके ऊपर तकरीबन 150 से 160 किस्म के केसेस हैं, जिसमें कत्ल के केसेस भी हैं, दहशतगर्दी के भी हैं, बिट्रेयल ऑफ द स्टेट और ट्रीजन के केसेस भी हैं, करप्शन के बड़े केसेस हैं, ब्लास्फेमी के केसेस हैं। उसके लिए एक मजीद इस किस्म के केस का जिसमें उसका दूर पार से कोई ताल्लुक नहीं है, उसका उसके ऊपर हाँ मतलब सॉरी कत्ल मैंने गलत कह दिया, उसके ऊपर एक कॉन्स्टिट्यूशनल पिटिशन का आ जाना, जो कि अब्दुल रजाक, मेरा ख्याल उनका नाम अब्दुल रजाक शर था, अगर मैं गलत कह रहा हूं तो आई एम सॉरी, लेकिन शर साहब की एक पिटिशन डालना बलूचिस्तान हाई कोर्ट में कि इमरान खान और कासिम सूरी ने जो फैसले किए थे regarding the National Assembly and regarding the dissolution of the National Assembly in the March and April of 2022, वो उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन को ब्रेक किया था। शर साहब के अपने जहन में होगा कि एक बड़ी इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशन मरहूम के इम्पोर्टेशन है, लेकिन इसको अगर आप एक ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में देखें, जिसको कहते हैं कि 35,000 फीट के ऊपर जब जहाज बोइंग उड़ रहा होता है और आप उससे नीचे देख रहे होते हैं, तो उस व्यू से आप देखें तो इस पिटिशन की ना तो कोई तुक थी ना कोई इसकी अहमियत थी। अब इस बेसिस के ऊपर कि चूंकि शर साहब ने एक पिटिशन डाली थी इमरान खान के खिलाफ और फिर उनका पुरसरार तरीके से कत्ल हो गया, कत्ल करने वाले ने उनको 15 गोलियां मारी, तो शर साहब को कत्ल करने में इमरान खान का हाथ होगा। मतलब एक से एक अजीब बात जो है वो पाकिस्तान में होती है। लफ्ज उसके लिए सिर्फ चे का है, लेकिन पाकिस्तानी बेचारे शर्मा जाते हैं और कोई लफ्ज एक्सप्लेन नहीं करता उन तमाम चीजों को जो पाकिस्तान के अंदर की जा रही है। यानी पिटिशन फजूल थी, पिटिशन का कोई सर पैर नहीं था, उसकी कोई वैल्यू नहीं थी, उससे इमरान खान के चैलेंजेस में कोई इजाफा नहीं होता था। लेकिन इस बेसिस पे कि चूंकि इन वकील साहब ने, जो एक इनसिग्निफिकेंट वकील हैं, पाकिस्तान की लीगल जो ट्रेजेक्ट्री है, ये लीगल डायनामिक्स हैं, उसमें वो एक अननोन नामालूम किस्म के वकील थे। ये कोई ऐसे आला पाए के चोटी के वकील नहीं थे कि कोई पिटिशन कर देते, वो भी बलूचिस्तान हाई कोर्ट में, जिससे कि इमरान खान को कोई बहुत बड़ा चैलेंज होता। उसके बाद उनका कत्ल हो जाना, और मुझे बहुत शक है कि उनको पिटिशन दिलवाने वाले जिन्होंने उनको कहा कि पिटिशन करें, और उनको कत्ल करने वालों में खुदा ना खास्ता कोई लिंक हो सकता है। लेकिन अब उस पर फिर एंटी टेरर कोर्ट के अरेस्ट वारंट इशू कर देना भी अजीब था। अब बलूचिस्तान हाई कोर्ट का उन वारंट को बरकरार रखना और पिटिशन को रद्द कर देना, ये सब चीजें मुझे किसी डायरेक्शन में जाते हुए नजर आती हैं। ये एक इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट है। दूसरी डेवलपमेंट वो है जहां हम लाहौर में देखते हैं, आपसे बहुत घंटे पहले, 10-15 घंटे पहले
لطیف کھوسا صاحب جو پاکستان کے فورموسٹ کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ ہیں، گورنر پنجاب رہ چکے ہیں، منسٹر فار آئی ٹی اینڈ ٹیکنالوجی رہ چکے ہیں، لیکن سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ اس ملک کے بہت امپورٹنٹ کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ ہیں، اور گزشتہ چند ہفتوں سے یا مہینوں سے ان کی ایک اور اہمیت یہ بھی ہے کہ باوجود اس کے کہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی میں ہیں، انہوں نے ایک بڑی اصولی پوزیشن لی جب جنوری میں عمران خان نے فیصلہ کیا پنجاب کو اور خیبر پختونخوا کو ڈیزالو کرنے کا، تو جن لوگوں نے پوزیشن لی کہ کانسٹیٹیوشنلی الیکشن کروانے پڑیں گے، ان میں لطیف کھوسا صاحب بہت سامنے آئے، ابھر کے آئے، صاحب نے بہت نمایاں تھے۔ جس طرح سے اعتزاز احسن صاحب نے پوزیشن لی، اسی طرح سے لطیف کھوسا صاحب نے پوزیشن لی، اور دونوں کے درمیان میں آپس میں دوستی اور آپس میں تعلق بھی بہت زیادہ ہے۔ تو لطیف کھوسا صاحب کے گھر میں ایک گن مین نے آدھی رات کے قریب فائرنگ کی، بہت سے کلیشن کوف کی کے یہ فائرنگ تھی کلیشن کوف کی، جس کے نتیجے میں ان کے گیٹ میں سوراخ ہوئے، ان کی گاڑی کے بمپر میں سوراخ ہوئے، اور ان کا جو ڈرائیور باہر تھا وہ بھی زخمی ہوا، وہ کہ بہت معمولی زخمی ہوا۔ اور یہ کلیئر ہے کہ گولیاں چلانے والوں کا مقصد کسی کو قتل کرنا نہیں بلکہ ڈرانا تھا۔ لیکن کون ہے جو لطیف کھوسا صاحب کو اس سٹیج کے اوپر ڈرانا چاہتا ہے؟ لطیف کھوسا صاحب کے اوپر اس سے پہلے تو کسی نے ڈرانے کی اس طرح کی کوشش نہیں کی ہے، وہ ہیں بھی اس قسم کی شخصیت نہیں جن کا لوگوں کے ساتھ جھگڑا ہو۔ بہت سے لوگ اس قسم کے کھڑپین جو اس قسم کی ان کی شخصیت میں ناہمواریاں ہوتی ہیں۔ لطیف کھوسا صاحب جو ہیں وہ ایک بہت ہی ایمیبل پرسنالٹی ہیں، آپ نے ان کو ٹیلی ویژن پروگرام میں دیکھا ہوگا۔ وہ ایک ایسے ٹیلی ویژن، یعنی میں ان کو ہمیشہ جب ٹیلی ویژن پروگرام میں بلاتا تھا تو مجھے پتا ہوتا تھا کہ لطیف کھوسا صاحب کے ساتھ آپ نخرہ کر سکتے ہیں، لطیف کھوسا صاحب کے ساتھ آپ ڈس ایگریمنٹ کر سکتے ہیں، آپ ان کو شرمندہ کر سکتے ہیں، آپ ان کو اپنی بات باور کروا سکتے ہیں، آپ ان کو بار بار کہہ سکتے ہیں کہ کھوسا صاحب یہ کیسے کر رہے ہیں، اور اکثر سیاسی لیڈران کے ساتھ آپ لاجک پہ بات نہیں کر سکتے۔ کھوسا صاحب از اے اسمارٹ مین، از این انٹیلیجنٹ مین، انہوں نے آصف علی زرداری صاحب کے بہت سے کیسز میں ان کو ڈیفینڈ کیا۔ اس سٹیج پہ وہ کون ہیں، وہ کون سے عناصر ہیں جو لطیف کھوسا صاحب کو ڈرانا چاہتے ہیں اور ان کو ایک پیغام دے رہے ہیں؟ یور گیس از ایز گڈ ایز مائی گیس۔ تیسری ڈیولپمنٹ وہ ہے جہاں اب سے چند گھنٹے پہلے، آپ کہہ رہے ہیں 6 7 8 گھنٹے پہلے، ایک پرومیننٹ پاکستانی اوریجن کے امریکن بزنس مین جناب نظر چوہان صاحب، میرا خیال نظر محمد چوہان ان کا نام ہے، جنہوں نے ایک پہلے ٹویٹ کیا۔ انہوں نے کہا کہ ایف بی آئی ان کے گھر میں گھس آئی ہے، ریڈ کیا ہے فیڈرل بیورو آف انویسٹیگیشن ان کے گھر میں نیو جرسی میں، اور اس کے فوراً بعد انہوں نے ایک ٹویٹر اسپیس جو ہے وہ شروع کی جس میں 500 سے زیادہ لوگ ایک سٹیج پہ تھے۔ میں نے اس کو دیکھا تو میں نے بھی اسے جوائن کیا بیکاز بہت الارم ہوا۔ اور نظر محمد چوہان صاحب کو میں خیر پہلی دفعہ مجھے ان کو سننے کا موقع ملا، لیکن اتنا مجھے ضرور پتا تھا کہ وہ چند دنوں سے، گزشتہ 10 15 20 دنوں سے میجر ریٹائرڈ عادل راجہ کے جو وی لاگ سے، جب ان کا یوٹیوب چینل بند نہیں ہوا تھا تو اس میں وہ بہت زیادہ پارٹیسپیٹ کرتے رہے، اور مجھے یہ بھی میرے کانوں میں پڑا کہ سخت باتیں کرتے ہیں، سخت زبان میں بات کرتے ہیں، اور بڑی سٹینڈ لیتے ہیں، بڑی پوزیشن لیتے ہیں، اور اپیرنٹلی پاکستان تحریک انصاف کے وہ بہت بڑے ایگریسو سپورٹر ہیں، اچھی عمر کے آدمی ہیں، غالباً 40 50 برس سے وہ امریکہ میں۔ اب جب وہ ٹویٹر اسپیس تھی اس پہ کہا تو انہوں نے یہ کہ میرے گھر پہ ریڈ ہوا ہے ایف بی آئی نے، لیکن ٹویٹر اسپیس میں جب میں نے جوائن کیا، اٹ واز ویری کائنڈ آف دا کو ہوسٹ جنہوں نے مجھے وہاں پر جو ہے اس میں کوشچن کرنے کا، بولنے کا موقع دیا، اور جب میں نے ان سے کچھ سوال جواب کیے تو یہ احساس ہوا کہ خیر فیڈرل بیورو آف انویسٹیگیشن نے قطعی طور پہ چوہان صاحب کے گھر پہ ریڈ نہیں کیا، بلکہ 3 4 5 دن پہلے انہوں نے ان کو کہا تھا کہ ہمیں آپ کو ملنا ہے، کچھ کوشچنز ہیں، کچھ آپ کو انفارم کرنا ہے، اور پھر وہ ان کے گھر میں پہنچ گئے۔ چوہان صاحب کو اعتراض یہ تھا کہ ان کو ان کے گھر میں آنا ہی نہیں چاہیے تھا، لیکن وہ آئے، اور 1.5 2 گھنٹے ان کے ایک کی اسپیشل سینئر ایجنٹ جو ہیں وہ ان سے بات چیت کرتے رہے، ان کے بزنس کے بارے میں، باقی چیزوں کے بارے میں، اور لیکن پرنسپلی اس میں 2 اینگل بڑے واضح طور پہ نظر آئے۔ ایک یہ کہ چوہان صاحب غالباً پروٹیسٹس میں پارٹیسپیٹ کرتے رہے ہیں آؤٹ سائڈ دی پاکستان ایمبیسی ان واشنگٹن اینڈ آؤٹ سائڈ دی کانسولیٹ، اور آج کا جو دن اس وقت شروع ہو رہا ہے اس میں بھی ایک پروٹیسٹ جو تھی وہ نیو یارک میں کانسولیٹ کے باہر۔ نیو یارک میں پاکستان کا کانسولیٹ ہے، پاکستان کے 4 5 کانسولیٹ ہیں امریکہ کے اندر، ایمبیسی واشنگٹن میں ہے، ایک کانسولیٹ شکاگو میں ہے، ایک لاس اینجلس میں ہے، ایک میرا خیال ہے ہیوسٹن میں ہے، اور ایک جو ہے وہ نیو یارک کے اندر ہے۔ نیو یارک کا غالباً سب سے پرانا کانسولیٹ ہے۔ تو نیو یارک کے کانسولیٹ کے باہر مظاہرہ کرنا تھا لوگوں نے ہیومن رائٹس کے حوالے سے، جو اب غالباً کینسل ہو گیا، اس کو ریسکیجول کیا جائے گا۔ تو کچھ کوشچنز ان سے ان مظاہروں کے حوالے سے پوچھے گئے، کچھ ایسا بھی اس میں تاثر تھا کہ پاکستان کے کانسولیٹ جو ہیں، کم از کم چوہان صاحب کا کہنا ہے کہ انہوں نے کمپلین کی ہے، ایف بی آئی نے شاید ایسا نہیں کہا۔ ایف بی آئی والے یہ بھی کہتے رہے کہ ہم، اگر آپ کی زندگی کو کوئی خطرہ ہے تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کریں۔
اور ہم کنسرن ہیں کہ آپ کو نقصان پہنچ سکتا ہے بیکاز آف دی ایکٹیویٹیز جو کہ آپ کر رہے ہیں، اور ہمارے پاس کچھ ایسی انفارمیشن ہے. تاہم چوہان صاحب کو یہ خیال تھا کہ یہ چیز پاکستان کے کاؤنسلیٹ نے انفلوئنس پیڈلنگ کی ہے اور انہوں نے یہ کروایا. یہ خاصی انٹرسٹنگ ٹویٹر اسپیس تھی جس میں چوہان صاحب کو یہ بھی شک اور گمان تھا کہ چونکہ وہ عادل راجہ کے ویلاگس کے اندر بہت زیادہ پارٹیسپیٹ کرتے رہے ہیں، اس لیے ان کے گھر کے اوپر یہ ایف بی آئی آئی ہے. گوکہ ریڈ اس کو آپ بالکل نہیں کہہ سکتے، ایف بی آئی بہت پیسفل طریقے سے آئی ہے اور یہ کوئی پنجاب پولیس کا وزٹ نہیں تھا، یہ ایک طرح کا ایک ڈسکشن کا وزٹ تھا. بل یہ ایک انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے جس سے اس تاثر کو تقویت ملی ہے جو پچھلے 2-3 ویلاگس میں نے اس کا اظہار کیا کہ پاکستانی امریکنز کے خلاف پاکستان کی جو پی ڈی ایم فیشسٹ حکومت ہے وہ اپنے مسلز و انفلوئنس کا ایکسرسائز کرے گی. اچھا، یہ نہیں کہ مجھے کوئی نیسیسرلی اندر سے کسی نے پاتال سے خبر دی تھی، فار دا سمپل ریزن کہ جب آپ ایک 35,000 فیٹ کے اوپر کا جو ویو لیتے ہیں بوئنگ کا تو آپ کو کلیئرلی نظر آتا ہے کہ جب پی ڈی ایم فیشسٹ حکومت نے عدالتوں کو، ہائی کورٹس اور سپریم کورٹ اور سیاسی جماعتوں کو فتح کر لیا ہے، پاکستان کو فتح کر لیا گیا ہے، وہاں پہ سانپ سونگ گیا ہے، پورے میڈیا کو سب کو کنٹرول کر لیا گیا ہے، تو پھر ڈسینٹنگ وائسز جو ہیں وہ پاکستانی کمیونٹی سے پیدا ہو رہی ہیں. اینڈ آئی کوڈ اینٹیسپیٹ کہ ہمارے پہ بھی بڑا سخت یعنی نظریں ہوں گی، فوکس ہوگا، اور یہی 4-5-6 ویلاگرز ہیں یہ ٹویٹر کے جن کے بہت زیادہ فالوورز ہیں، اس میں سے کچھ برطانیہ میں جیسے صابر شاکر ہیں، یہ جو ریٹائرڈ عادل راجہ ہیں، یہاں پر یہاں پر شاہین سے بھائی صاحب ہیں، میں یہاں پہ ہوں واشنگٹن میں، وجاہت سعید خان صاحب ہیں، وہاں سے حیدر مہدی ہیں. تو ان سب لوگوں کے اوپر پی ڈی ایم کی فیشسٹ حکومت کا دباؤ اور فوکس جو ہے بڑھے گا. یہ چیز تو مجھے نظر آ رہی تھی جسٹ بائی دا ڈاٹ کنیکٹنگ. تو ابھی وہ چیزیں آپ کو ہوتے ہوئے نظر آتی ہیں. اس کی حقیقت کیا ہے؟ وہاں میرا سب کو پروپوزل یہ تھا کہ جو آپ لوگ کنسرنڈ ہیں تو یہ بہت ضروری ہے کہ یہ ایک کانسٹیٹیوشنل ڈیموکریٹک سسٹم ہے جس میں ڈفرنٹ انٹرسٹ ایک دوسرے سے کمپیٹ کرتے ہیں. اگر انہوں نے ایک انٹرسٹ کو موو کیا تو ضروری ہے کہ ایک ہیومن رائٹ کے حوالے سے لا فرم کے کی لائرز ایک دو جو ہیں ان کو ہائر کیا جائے، کوئی ایسا لائر ہو جس کو انٹرسٹ بہت ہو اس قسم کے ایشو سے، اور اس کو کھڑا کر کے امریکن حکومت کے سامنے، اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے سامنے، ایف بی آئی کے سامنے ایشوز کو پیش کیا جائے، وہ انگیج کرے ایشوز میں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پاکستان کے کاؤنسلیٹ اور ایمبیسی وغیرہ کو کسی کورٹ کے اندر جو ہے، کیونکہ ویسے تو مشنز کو امیونٹی ہوتی ہے لیکن ہر شخص کو امیونٹی نہیں ہوتی اگر ان کے افسران غیر پسندیدہ حرکتیں کرتے ہیں اور اپنے ڈپلومیٹک سٹیٹس سے تجاوز کرتے ہیں تو ان کو ملک سے نکالا بھی جا سکتا ہے. اور اس کا ایک مورل پریشر جو ہے وہ بہرحال پڑے گا اگر پاکستانی کمیونٹی ایک اچھی لا فرم ہائر کرتی ہے اور وہ لا فرم جو ہے وہ ایشوز کو ایجیٹیٹ کرتی ہے. بیکاز مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں پی ڈی ایم جو ہے وہ اپنے مسئلے کو ایکسرسائز کرے گی، اپنے جو انٹر ایجنسی ریلیشن شپ ہے ان کو استعمال کیا جائے گا، اور یہ ٹینشن اور یہ جو جھگڑا ہے یہ مجھے بڑھتے ہوئے یہاں پہ نظر آ رہا ہے. تو یہ چند پاکستان کے اندر کی ڈیولپمنٹس ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. اب جب آپ ان کا ایک میں آپ کو چیز بتا دوں کہ نعیم اختر ایوان صاحب جو چیف جسٹس ہیں بلوچستان ہائی کورٹ کے، جو لیڈ کر رہے تھے ایک 2 ممبر ڈیویژنل بینچ کو، یہ وہی آنریبل جج صاحب ہیں جو چند دن پہلے جب شہباز شریف صاحب کی حکومت نے ایک کمیشن قائم کیا 3 ممبر، تو اس میں ایک اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے، ایک بلوچستان کے چیف جسٹس تھے، اس کو لیڈ کر رہے تھے سپریم کورٹ کے سینئر پیونی جج جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب. یہ وہ کمیشن ہے جسے چیف جسٹس آف پاکستان جناب جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے سسپینڈ کر دیا اور یہ ڈسفنکشنل ہو گیا اور یہ کام نہ کر سکا. یہ وہ کمیشن ہے جس کو بنایا گیا تھا جج صاحبان کی آڈیو لیکس اور ان کے فیملیز کے بارے میں دیکھنے کے لیے کہ یہ آڈیو لیکس اوتھینٹک ہیں، اس کی سگنیفیکنس کیا. اور یہ ایک سراسر پولیٹیکل موو تھی بیکاز اگر آڈیو لیکس ہیں ہی انلیگل ہیں تو آپ اس کے بعد اس کے اوپر کیا نیریٹو بلڈ اپ کرنا چاہتے ہیں؟ جو چیز ہے ہی ناجائز، جو اولاد پیدا ہی نہیں ہوئی، آپ اس کے اوپر اس کے میرٹس پہ، جائیداد میں اس کے رول کو ڈسکس نہیں کر سکتے. تو بہرحال اس کو سپریم کورٹ نے سسپینڈ کر دیا تھا، لیکن آنریبل جج صاحب کو حکومت نے اس میں چنا تھا. اس کا مطلب ہے کہ حکومت کے اور چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ کے تعلقات خوشگوار ہیں، اور ان کے اس ڈویژنل بینچ میں ہونا اور اس کو رد کر دینا، عمران خان کے اریسٹ وارنٹ کی پٹیشن کو سسپینڈ کرنے کو اور اس کو وارنٹ کو برقرار رکھنا خاصا میننگ فل ہو جاتا ہے، اور ایک شکل، ایک سینس آف ڈائریکشن آپ کو یہاں نظر آنے لگ جاتی. لیکن جہاں پاکستان کی اندرونی سیاست کے اندر آپ کو سینس آف ڈائریکشن نظر آتی ہے، وہیں پاکستان کے خطے کے اندر جو لارجر ریجنل ڈائنامکس ہیں اس کے اندر بھی آپ کو ایک سینس آف ڈائریکشن نظر آتی ہے. امریکہ کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر جیک سالیون جو ہیں وہ اس وقت جاپان میں ہیں.
जहां जापानीज लीडरशिप के अलावा साउथ कोरियन लीडरशिप और फिलीपीन लीडरशिप के साथ उनकी मुलाकात हुई। वहां बातचीत करते हुए उन्होंने ये बताया कि टोनी ब्लिंकन जो हैं, जो अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं, वो 18 और 19 जून को चाइना पहुंचेंगे और ये पहला हाई लेवल विजिट होगा बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट का या किसी भी ऑफिशियल का चीन का। फरवरी में ये विजिट होना था जनाब एंथनी ब्लिंकन का, लेकिन उसके बाद आपको पता है एक बैलून अफेयर हुआ था जिसमें एक स्पाई बैलून थे। वो चीन का कहना है कि स्पाई बैलून नहीं थे, लेकिन अमेरिका में लोग बंदूकें लेके उनको गिराना चाह रहे थे। उस स्पाई बैलून कंट्रोवर्सी के बाद ये विजिट जो है ये कैंसिल हो गया और अब ये विजिट हो रहा है जून के महीने में। लेकिन जेक सालिवन का ये कहना था कि ये विजिट में कोई हम ब्रेक थ्रू नहीं देखते, बिकॉज हमारे ताल्लुकात जो है वो इस वक्त इस किस्म के नहीं है कि हम कोई ब्रेक थ्रू एक्सपेक्ट करें, हम सिर्फ टेंशन को कम करना चाहते हैं एंड सो ऑन। अब जहन में रखिए, खास करके अगर आप पाकिस्तानी अमेरिकन हैं, कि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन की सिर्फ एक ही लेगेसी है जो बाईपार्टिजन लेगेसी बनी है। एक ही ऐसा इशू, एक ही ऐसा इंटरेस्ट या एक ही ऐसी पॉलिसी थी ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन की जिसको डेमोक्रेट्स ने, बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने इनहेरिट किया है, एक्सेप्ट किया है, एम्ब्रेस किया है, कबूल किया है और उसको लेकर वो आगे चले। वो है एंटी चाइना पॉलिसी। ट्रंप के 2017 में प्रेसिडेंट बनने से पहले अमेरिका और चीन के दरमियान इतने बुरे ताल्लुकात नहीं थे, लेकिन अभी आप ताल्लुकात की कशीदगी का अंदाजा लगा सकते हैं कि जब से बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन आई है, फ्रॉम द जनवरी ऑफ 2021, फिर जनवरी 2022 आया, फिर जनवरी 2023 आया, तो 2.5 बरस के बाद अमेरिका का सेक्रेटरी ऑफ स्टेट चीन का विजिट जो है वो कर रहा है। और जो दूसरा मेजर पावर सेंटर है उसके साथ अभी तक एंगेजमेंट जो है वो फॉर्मली नहीं हो सकी। और अभी उसके बारे में कहा जा रहा है कि कोई ब्रेक थ्रू हम वहां पे नहीं देखते, हम कुछ एक्सपेक्ट नहीं करते। तमाम जेक सलिवन ने कहा कि एक्सपेक्ट हम फिर कहाँ करते हैं, एक्सपेक्टेशन बहुत ज्यादा हो रही है जहां हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी अगले चंद दिनों में 20 तारीख के बाद यहाँ वॉशिंगटन पहुंच रहे हैं। ये उनका स्टेट विजिट है बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के साथ पहला, और उसके लिए बड़े एहतमाम से तैयारियां हो रही हैं। और सो मच सो कि ये कहा जा रहा है कि इस वक्त अगर यूक्रेन के बाद कोई इशू इंपॉर्टेंट है दुनिया में तो वो ये स्टेट विजिट है नरेंद्र मोदी का। अब इसकी जो इम्पोर्टेंस है वो तो मैं आपको कई दफ़ा पहले वीलॉग्स में बता चुका हूँ। आप में से जो लोग बहुत पहले से मेरे वीलॉग्स देख रहे हैं पिछले 1-1.5 बरस से, मैंने कई दफ़ा इस एनालिसिस को प्रेजेंट किया है कि अमेरिका के पॉइंट ऑफ व्यू से दुनिया में 4 ही पावर बनती हैं, अमेरिका, रशिया, चाइना एंड इंडिया। और चाइना और रशिया के करीब आने में और उनके एक ब्लॉक के डेवलप करने में द ओनली रियल ऑप्शन जो अमेरिका के पास है वो ये है कि इंडिया को एंगेज किया जाए। लेकिन इंडिया को एंगेज करके आप खाली क्या करेंगे? इंडिया उस तरह से बड़ी ताकत नहीं है, ना मिलिटरली है, ना इकोनॉमिकली है, ना है इकोनॉमिकली। कोई नाराज हो जाएंगे हमारे हिंदुस्तानी सुनने वाले, लेकिन उस तरह की इकोनॉमिक पावर या इकोनॉमिक इंजन नहीं है, उसका वो स्टैंडिंग नहीं है, उसकी वो स्ट्रेंथ नहीं है, डेप्थ नहीं है जो कि चीन की है। और अमेरिकन एनालिसिस से पॉइंट ऑफ व्यू से चीन को काउंटर करने का और उसके राइज को कंटेन करने का सिर्फ एक तरीका है कि हिंदुस्तान को पनपने का, ग्रो करने का, बड़ा होने का मौका मिले। और जब हिंदुस्तान को बड़ा होने का मौका है तो फिर दूसरा एक अमेरिकन पैराडाइम है जो स्टीव कोहन, एक बहुत ही सेलिब्रेटेड अमेरिकन स्कॉलर थे, साउथ एशिया एक्सपर्ट थे, जिन्होंने आइडिया ऑफ इंडिया, और स्टीवन कोहन उनका नाम था, स्टीव कोहन उनको कहते हैं, वॉशिंगटन के पार्लियामेंस में कुछ अर्सा पहले उनकी डेथ हुई है, 1-2 बरस पहले। और 2 किताबें उनकी, बहुत किताबें थी, लेकिन एक बुक इंडिया में थी, द आइडिया ऑफ इंडिया, एक पाकिस्तान पर भी थी, आइडिया ऑफ पाकिस्तान। उसमें उन्होंने ये लिखा था कि इंडिया कभी भी मेजर पावर रीजन नहीं बन सकेगा जब तक कि पाकिस्तान, न्यूक्लियर पाकिस्तान, अपनी तमाम तवानाई, एनर्जी और पॉलिसी पोजीशन के साथ इंडिया को कंटेन करने और इंडिया को कन्फ्रंट करने की कोशिश करता रहेगा। तो इंडिया को अगर वाकई ही बड़ी ताकत बनना है तो पाकिस्तान को एकोमोडेट करना है। यानी कि इंडिया, पाकिस्तान जो है वो इंडिया की तरफ उसका रवैया नरम पड़ जाए, पाकिस्तान इंडिया को एंगेज कर ले, इंडिया पाकिस्तान में एक ऐसी एंगेजमेंट हो जिसमें पाकिस्तान अपने सारे इमोशनल, साइकोलॉजिकल, ट्रेड बैरियर्स को नीचे ले आए, अपनी फौज की तादाद में कमी कर दे, इतनी बड़ी फौज रखने की उसको क्या जरूरत है, तो ताल्लुकात बेहतर होंगे 6-7 लाख की, और अपने न्यूक्लियर पॉलिसी में भी नरमी लाए। ये कंट्रोवर्शियल है कि क्या करे, और हिंदुस्तान की जो लार्ज कॉरपोरेशंस हैं वो पाकिस्तान में इन्वेस्ट कर सकें, और पाकिस्तान के जो फिजिकल मोटरवेज और हाईवेज हैं उसके जरिए इंडियन ट्रेड जो है वो सेंट्रल एशिया तक पहुंच सके और आगे चल के ईरान को एंगेज करे। तो जितना ज्यादा इंडियन इकोनॉमी स्ट्रेटेजिकली राइज करेगी उतना ज्यादा इंडिया की ताकत में इजाफा होगा। और चाइना का जो राइज है टूवर्ड द वेस्ट ऑफ एशिया, जो चाइना की वेस्ट साइड है, क्योंकि ध्यान रखिए कि चाइना की मेजोरिटी की पॉपुलेशन जो है उसके ईस्टर्न सी बोर्ड के ऊपर, तो उसको कंटेन करने का बहुत मौका मिलेगा। अब ये तो एक होगी डेवलपमेंट। इसके साथ वो डेवलपमेंट है जो गुज़िश्ता चंद हफ्तों से आप देख ही रहे हैं कि किस तरह से चीन ने एक काउंटर
डिप्लोमेटिक इनिशिएटिव लिया, जिसमें ईरान और सऊदी अरेबिया के दरमियान में जो बहुत ज़्यादा टेंशन्स थी उनको कम किया, और दोनों मसलसल उनकी इंगेजमेंट हो रही है, खारजा ताल्लुकात, एम्बेसीज, अभी एक नेवल फोर्स जो है रीजन में बन रही है। पहली दफ़ा, अजीबोगरीब बात है कि कि सऊदी अरेबिया और ईरान मिलकर एक नेवल फोर्स बना रहे हैं जिसमें यूएई भी पार्टनर है। उसमें एक तरफ इसराइल को बहुत ज़्यादा टेंशन है कि वो जो इन्वेस्टमेंट कर रहे थे सऊदी अरब के ऊपर, वो लगता है कि ज़ाया हो जाएगी, और दूसरी तरफ ज़ाहिर है कि एक नया ब्लॉक बन रहा है जिसमें चाइना, रशिया, सऊदी अरेबिया, यूएई और ईरान जो है वो एक दूसरे के करीब आ रहे हैं। और अपने दरमियान में जब नेवल फोर्स की बात होती है तो फिर एक टर्म है जिसको मिलिट्री नेवल टर्म में कहते हैं इंटर ऑपरेबिलिटी का मतलब यह है कि आप एक दूसरे के इक्विपमेंट और काम करने के तरीकों के बेहतर समझते हैं। तो अब यहाँ पर देखने की बात ये होगी, पाकिस्तान के अंदर की पॉलिटिक्स को हम मसलसल जिक्र करते हैं कि ये जो अलायंसेस बन रहे हैं इसमें पाकिस्तान जो है वो अमेरिका, हिंदुस्तान, जापान वगैरह की अलायंस की तरफ आहिस्ता आहिस्ता जाएगा, या पाकिस्तान चाइना, ईरान, सऊदी अरब की अलायंस की तरफ जाएगा, या एक ग्रेसफुल बैलेंस जो है वो कायम रख सकेगा। बाकी ये है कि जो जिसको मेरी बात समझ आ जाए, जिसको उसका भी भला, और जिसको ना समझ आए उसका भी भला। फिर आपसे कुछ घंटों में, एक आध पूरे दिन के बाद मुलाकात होती है। थैंक यू।